अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह दुहा की सूरत जो है ना उसकी तफसीर बयान करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा ताकि हम जो भी अल्लाह ताला के हर सूरत में अल्लाह ताला के बहुत बारीक तरीके से पैगाम आए और इस पर हम अमल करेंगे तो हम ज़रूर इंशाअल्लाह ताला दुनिया और आखिरत हम दोनों की हम सब की सवर जाएगी। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 1 सूरह दुहा की आयत नंबर 1। वद्दुहा कसम है चाश्त की, यानी कसम है धूप की या चाश्त के वक्त की। कसम क्योंकि ये वक्त बहुत सुहाना होता है। कसम क्यों खाई गई है? क्योंकि वक्त जो है बहुत सुहाना होता है। जब धूप सवेरे सवेरे निकलती है, चमकती है तो क्या होता है कि एक खूबसूरत मंजर नज़र आता है, कायनात हसीन नज़र आती है, दिल जो है ना खिल उठता है। दिल क्या होता है? दिल खिल उठता है। आयत नंबर 2 वल्लैलि इज़ा सजा, और रात की जब वो छा जाए, तो रात की जब वो टिक जाए यानी कि पुरसुकून हो जाते हैं, पुरसुकून हो जाते छा जाए इसका तर्जुमा नहीं है। असल में रात जब सुकून जैसे ना सुनसान और ख़ामोश हो जाती है उस वक्त का जिक्र है। वो भी इंसान के लिए सुकून और इत्मीनान का वक्त होता है। वो भी क्या होता है? इंसान के लिए सुकून और इत्मीनान का वक्त होता है। तो अरबी में जैसे सज्जल जो है ना सजा है उसको सज्जल मैयत को भी कहते हैं, यानी मैयत को चादर से जो है ना ढक देना, छुपा देना, उसके लिए ये लफ्ज़ आता है सज्जल। तो ठीक है, उसके लिए ये लफ्ज़ आता है। तो रात का इतना हिस्सा हो जाना कि सब जो है ना सब सोए, तो रात का इतना हिस्सा हो जाना कि सब सो चुके हों और तारीकी की चादर छाई हुई हो, यानी कि एकदम सन्नाटा छाया हुआ, बिल्कुल मौत के जैसी खामोशी हो, तो उसके लिए सजा लफ्ज़ आया है। तो उसके लिए क्या आया है? सजा का लफ्ज़ आया है। बिल्कुल सुनसान हो गया, यानी कि सब कुछ सुनसान हो चुका है। यानी कि एक तरफ धूप का जैसे दिन निकलता है, खूबसूरत लगता है, फिर क्या है चहल पहल है, ये भी इंसान की क्या है ज़रूरत है, इंसान की ये ज़रूरत है। दूसरी तरफ रात का अंधेरा भी इंसान के लिए क्या होता है? ज़रूरी है। असल इस सूरत के अपने जो है ना पस मंज़र में ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ अरसे में वही आना बंद हो गई थी, कुछ अरसे के लिए जो है ना वही आना बंद हो गई थी। तो उसका नतीजा क्या हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हो गए कि शायद अल्लाह जो है मुझसे नाराज़ हो गए हैं। और इस पर हदीस भी मौजूद है कि एक रवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ तबीयत नासाज हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को नमाज के लिए नहीं उठते। एक रात आई और कहने लगी कि एक औरत आई, हदीस में है कि एक औरत आई और वो कहने लगी कि लगता है कि शैतान ने तुझे छोड़ दिया है, यानी कि उसकी बात से भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हुए। और वही का जो है ना अखज़ करना शुरू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुश्किल था और बहुत मुशक्क़त काम था, यानी क्योंकि जब वही उतरती तो परेशान जो है ना पसीने की लड़ियाँ जो है ना बहने लगती थी। वो वही का नुज़ूल और नबूवत का मिलना, उन वही का नुज़ूल और नबूवत का मिलना क्या था? दुहा और वही का रखना, यानी कि वही का रुकना, यानी कि दुहा था। धूप की कसम खाई गई यानी कि वही का रुकना, उसको क्या बोलते? दुहा। और दुहा बोलते रुकना क्या था? वही का रुकना क्या था? सजा था। यानी कि नबूवत का मिलना क्या था? दुहा था। वह दुहा जो है ना दुहा था, और वही का रुकना क्या था? सजा था। यानी कि वल्लैलि इज़ा सजा, जहाँ इंसान को जो है दुहा की ज़रूरत होती है, धूप की ज़रूरत होती है, वहीं इंसान को क्या है? सजा की भी ज़रूरत होती है, यानी कि रात की खामोशी की भी ज़रूरत है ताकि हम इसमें आराम कर सकें। तो कि रात की खामोशी भी हो क्यों? कि रात की खामोशी भी हो क्यों? ताकि इंसान ज़्यादा काम करने के लिए तैयार हो जाए। अगर इंसान सो ना सके ये सोच करके कि ज़्यादा काम कर लूँगा तो वो कुछ कर नहीं पाएगा। यानी कि अगर हम नींद पूरी ना करें तो भी हम जो है ना हम
कुछ नहीं कर पाएंगे, सिर्फ सोचते ही रह जाएंगे कि सोना भी क्योंकि ज़रूरी है, क्योंकि सोना भी ज़रूरी है ताकि इंसान जो है ना फ्रेश अप हो के ज़्यादा काम कर सके। यानी कि अल्लाह ने दुनिया का निज़ाम जो है ऐसा बनाया है कि उसमें जो है सख्ती गर्मी होती है, क्या है, सख्ती होती है, गर्मी होती है, और इंसानी तरक्की के लिए जो है नरमी और गर्मी ज़रूरी है। नरमी और गर्मी क्या है, ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? नरमी इसलिए ज़रूरी है कि इंसान आराम कर सके, और गर्मी इसलिए ज़रूरी है कि इंसान के अंदर की छुपी हुई सलाहियतें बाहर निकल सके। यानी कि रुकावटें क्यों आती हैं? ताकि इंसान बेहतर जो है ना मुस्तकिल जो है ना बेहतर और बेहतरीन और मुस्तकिल के लिए तैयार हो, मुस्तकबिल के लिए तैयार हो सके। यानी कि पक्का हो, मैच्योर हो जाए, पक्का हो जाए, मैच्योर हो जाए। क्योंकि जो मुश्किलात बर्दाश्त करके आगे बढ़ेगा, क्योंकि जो मुश्किलात बर्दाश्त करके आगे बढ़ेगा ना, तो वही जमेगा। और जो मुश्किलात से भागेगा वो फिर दीन का कुछ काम नहीं कर सकेगा। यानी कि चैलेंज इंसान को क्या करता है? मजबूत करता है। चैलेंज इंसान को मजबूत करते हैं। आयत नंबर 1 क्या है? वद्दुहा। आयत नंबर 2 वल्लैलि इज़ा सजा में, यानी कि सबक डालना क्या है? मुसलसल ये क्या हुआ है? सबक आया हम सब के लिए। आयत नंबर 3 में है कि मा वद्दअका रब्बुका वमा कला, नहीं छोड़ा तुझको तेरे रब ने, और ना वमा कला, और ना वो नाराज हुआ, और ना वो क्या हुआ? नाराज हुआ। यानी कला का लफ्जी मायना जो होता है ना, सख्त नफरत करना, बहुत बुग़्ज़ रखना। जिस चीज़ से इंसान को नफरत होती है वो चीज़ इंसान दिल से भी निकाल फेंकता है। जिस चीज़ से इंसान को अगर नफरत हो जाती है तो वो चीज़ इंसान के दिल से भी निकल जाती है। वमा कला यानी कि और ना वो तुझसे बेजार हुआ है, और ना वो तुझसे बेजार हुआ है। कौन? अल्लाह। ना वो नाराज़ हुआ है। यानी कि बज़ाहिर के मामले में, बज़ाहिर मतलब देखने में तो कैसा, लूत अलैहिस्सलाम ने कहा था कि अपनी कौम से लूत अलैहिस्सलाम ने कहा था कि मैं तुम्हारे इस अमल से बेजार होने वाला हूँ। आयत नंबर 4 में क्या बोला जा रहा है? वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, और अलबत्ता बेहतर है तुम्हारे लिए उला से, यानी उला से बेहतर है। क्या है? तुम्हारे लिए उला से, यानी कि दुनिया। उला क्या है? दुनिया से। यानी कि आखिरी दौर पहले दौर से ज़्यादा अच्छा है। यानी आज आपको मुश्किलात पर जो है ना पेशारी जो परेशानी जो है, क्योंकि पेशारी क्या है? क्योंकि मक्की सूरत है। मक्का में आपको नबूवत के साथ साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुश्किलात भी आना पेश आ रही थी, मुश्किलात भी बहुत ज़्यादा पेश आ रही थी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे। तो आपको तसल्ली दी जा रही है कि आज मुश्किल है तो कल आसानी भी होगी, कल ज़्यादा बेहतर वक्त आएगा। दुनिया में भी बाज़ का दौर पहले दौर से ज़्यादा बेहतर है। दुनिया में भी बाज़ का दौर पहले दौर से ज़्यादा बेहतर है। आयत नंबर 5 में बोला जा रहा है वल्ला सौफा युअतिका रब्बुका फतरदा कि अलबत्ता ज़रूर देगा तेरा रब तुझको तेरा रब तुझसे राज़ी हो जाएगा। यानी कि अलबत्ता ज़रूर देगा तेरा रब तुझको, तेरा रब तुझसे क्या होगा? राज़ी हो जाएगा, तेरा रब तुझसे राज़ी हो जाएगा। तो अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या किया दिया था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या दिया था? दुनिया में भी बहुत इज़्ज़त अता किया, दुनिया में भी बहुत इज़्ज़त अता किए थे। ख़ातिमुल नबीन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस चीज़ का खिताब मिला? कि ख़ातिमुल नबीन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरत में भी आपके लिए क्या है? शफ़ाअत का मुकाम है, शफ़ाअत का मुकाम है, वसीला है, आखिरत वसीला है, जो है दरजालिया है, जन्नत है। यानी कि वला सौफा युअतिका रब्बुका फतरदा। और दुनिया में दीन मुकम्मल हुआ आपके हाथों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों क्या? दुनिया में भी दीन मुकम्मल हुआ। सहाबाए कराम जैसे आपके साथी मिले, सहाबाए कराम जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी मिले, जो आपके लिए जो है हीरे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या थे? वो हीरे से कम नहीं थे, वो हीरे थे। और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन के मज़ीद आगे तरवीज की और आगे बढ़ाया।
پایا اس کو، اور کیا کیا آگے بڑھایا اس کو. اللہ سوف یعطیک ربک فترضی، اللہ مزید تسلی دیتے ہیں ماضی کے حالات کو سامنے دکھا کر، یعنی کہ جو بیت چکا ہے اس کے حالات کو سامنے دکھا کر اللہ اس میں تسلی دے رہے ہیں. تو آیت نمبر 6 میں بولا جا رہا لم یجدک یتیما فآویٰ، یعنی کہ دیکھو تو صحیح، کیا ایسا نہیں ہو چکا کہ تجھے یتیم، اس نے کیا کیا، اس نے تجھے یتیم پایا، پھر اس نے کیا ہے پناہ دی تجھ کو، پھر اس نے کیا کیا پناہ دی تجھ کو. یجدکا کا معنی ہے وجدہ یجدو سے ہے کہ وجود بھی اس سے ہی آتا ہے، اس سے ہے پانا. یعنی کہ یتیم، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم یتیم پیدا ہوئے تھے، یتیم پیدا ہوئے کیونکہ ابو جو ہے نا فوت ہو گئے تھے. تو فآوا، تو اس نے پناہ دی. فآوا کا مطلب کیا ہے، تو اس نے پناہ دی، اس نے ایسا انتظام کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہترین انسان کی شکل میں پل سکیں. کیا ہے، ایک بہترین انسان کی شکل میں پل سکے. عام طور پر کیا دیکھا جاتا ہے کہ جو بچے یتیم رہ جاتے ہیں تو ان کی صحیح تربیت کرنے والے تو بعض وقت جو ہے بعض وقت بھی بگڑ بھی جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یتیم ہونے کے باوجود کچھ عرصے کے بعد والد بھی فوت ہو گئے تھے، والدہ بھی فوت ہو گئی تھی، تو اس کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت اتنے اچھے انداز میں ہوئی کہ اتنا بہترین مقام ملا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہت ہی عظیم انسان کے طور پر پرورش پائے. اور یہ اللہ کا خاص احسان تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر. یہ کیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کا یہ خاص احسان تھا. تو آیت نمبر 7 میں کیا بولا جا رہا ہے، وَوَجَدْكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، وَوَجَدْكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، اور اس نے پایا آپ کو رہ بھولا، یعنی کہ پھر ہدایت دی. پھر اس نے کیا کی، ہدایت دی. پھر اس نے آپ کو جو ہے نا نوافی کے راہ پایا، یعنی کہ پھر راہ دی. یعنی کہ نبوت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلاش حق کے لیے کہاں جاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلاش حق کے لیے کہاں جاتے تھے، غار ہیرا میں جاتے تھے کہ آپ نے بیوی بچوں سے دور جا کے غور و فکر کرتے، معاشرے کی حالت پر جو ہے نا کڑتے تھے. معاشرے کی حالت جیسی تھی نا اس پہ کڑتے تھے، ان کو بہت دل پہ مطلب ان کو پریشان ہوتے تھے وہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو کیفیت تھی کیا تھی، اس کو دور نہیں کیا ان کو دور نہیں کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، کہ آپ کو راستہ نہیں دکھایا. کیا آپ کو راستہ نہیں دکھایا، انہوں نے راستہ بھی دکھایا. تو بہت نعمتیں یعنی کہ آپ کو ملی تھیں، آپ کو کیا بہت نعمتیں ملی تھیں. وَوَجَدْكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، بہت ساری نعمتیں ملی تھی. تو دال جو ہے نا، دال جو ہوتا ہے یہ ذہنی طور پر بھی رہ بھلانے کے لیے بھی ہوتا ہے اور حصی طور پر بھی، یعنی کہ اور محبت میں کسی پر کیا ہے کہ فریفتہ ہونے کے لیے بھی آتا ہے. فریفتہ ہونے کی اگزامپل یعقوب علیہ السلام کے بچے نے کیا کیا تھا، یعقوب علیہ السلام کے بچے نے کیا کیا تھا کہ کہا تھا کہ ہمارے والد تو جو ہے نا کھلی گمراہی میں ہے. اب وہ گمراہی دین سے ہٹنا نہیں تھا، مراد یہ ہی تھا، مطلب مراد یہ تھی کہ یوسف علیہ السلام کی محبت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف زیادہ مائل تھے، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادھر زیادہ جھکے ہوئے تھے، مطلب ان کو زیادہ محبت دیتے تھے. تو سیدھے راستے سے دائیں یا بائیں کیا ہے، سیدھے راستے سے ہٹ جانا، اور دائیں اور بائیں جانا کیا ہے، راہ گم کرنا، یعنی کہ راہ سے ہٹ جانا. یہاں دلال کے جو ہے نا، دولن کا جو ہے دلال کا مطلب ہے کہ نعوذ باللہ کہ دین کی گمراہی نہیں ہے. دولن کا یہاں مطلب نعوذ باللہ دین کی گمراہی نہیں تھی، یعنی کہ دلال میں انہیں مطلب پایا جاتا ہے، دلال میں کیا ہے معنی پایا جاتا ہے کہ تھوڑا ہو یا زیادہ راستے سے ہٹ جانا. یعنی کہ اگزامپل جیسے نقطہ چینی نہیں کرنا، یعنی کہ ساتھ اگر دو نقطہ ایک ہو تو کیا ہے سینٹر سے کراس لکیر کھینچے، کوئی ادھر جا رہی ہے تو کوئی ادھر چلی جاتی ہے. تو کیا حالانکہ قریب ترین تھے، کیا ہے حالانکہ قریب ترین تھے، لیکن پھر بھی لائن جو ہے ادھر سے ادھر جا رہی ہے، یعنی کہ چھوٹے سے بھی راستے
रास्ते से हटना, छोटा सा भी रास्ते से हटना क्या है, इंसान को दूर कर देता है, दूर पहुंचा देता है। एग्जाम्पल क्या होता है, जैसे एरोप्लेन है, अगर एरोप्लेन का जो थोड़ा सा भी एक एकदम हल्का सा माइनर भी अगर एरोप्लेन का अगर हमें डेस्टिनेशन जहाँ उसको जाना है उधर से हल्का सा भी हम उसको उसकी राह से हटा देंगे, हल्की सी भी एकदम बहुत बारीक लाइन के इतना भी, तो क्या है उसका डेस्टिनेशन जो क्या है, उसको जहाँ पहुँचना है उससे वो अलग वो दूसरी जगह पहुँच जाएगी और उसका जो है ना वो निज़ाम जो है चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो क्या है साथ व वजद का दौलन फ़हादा, इसका मतलब ये नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन के रास्ते से बल्कि हटे हुए थे, बल्कि क्या थे कि इसका मतलब ये है कि सही चीज़ें वही और नबूवत के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली। क्या हुई कि जो सही चीज़ थी वही और नबूवत के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली, वो पहले नहीं थी आपके पास। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन लोगों में से थे कि कभी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना शिरक नहीं किया था, कभी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरक नहीं किया था, ना शराब पी थी, कभी आपने कोई बुरा काम नहीं किया था। लेकिन असल दीन तो वही था जो जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा गया। असल दीन क्या था कि जो वही के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा गया जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से। तो जिस रब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रास्ता दिखाया, वो दिखा वो क्या आइंदा इसका ख्याल नहीं करेगा कि कितनी खूबसूरत आयत है। इस आयत में कितनी खूबसूरती बताई गई है कि अल्लाह अगर परेशानी देता है तो उसके लिए आसानी भी देता है साथ में। तो हमें तसल्ली देना चाहिए कि जो रब यहाँ तक लाया है आगे भी रास्ता दिखाएगा। यानी कि अगर पढ़ने पढ़ाने का ही मसला ले ले कि किसी का मतलब पढ़ाने जा रहे हैं या जो भी है, तो हम उसमें अगर यहाँ तक पहुँचे तो इंशाल्लाह आगे भी अल्लाह ताला उसमें रास्ता ज़रूर दिखाएगा। तो हमारी तड़प और तलब वो ज़िंदा रहे, सच्ची रहे। हमारी तड़प और तलब अगर सच्ची है और ज़िंदा रखे हम अपने दिल में, तो अल्लाह ताला उसको ज़रूर पूरा कराता है। तो आयत नंबर 8 में कहा जा रहा है वो वजद का आइलन फ़अगना, यानी कि और पाया तुझको मुफलिस। आला वलू आयलतन से क्या मायने है कि मुफलिसी को कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, आइला जो है ना मुफलिस को कहते हैं। कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जो है ना चचे अबू तालिब की क्या सरपरस्ती में थे। वो खुद भी मतलब माली तौर पर बहुत कमज़ोर थे। क्या थे, अयालदार थे, यानी कि माली तौर पर मजबूत नहीं थे। लेकिन जब खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हुई तो दुनियावी दौलत भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, और दुनियावी दौलत भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। यानी कि वह वदद का आइलन फ़अगना, यानी अल्लाह ताला ने उन्हें गनी कर दिया। फिर पाया तुझको मुफलिस से, फिर उसने तुझको गनी कर दिया, यानी कि बेनियाज कर दिया, मालामाल कर दिया। क्या कर दिया, अब करना क्या है, अब जब मालामाल हो गया, अल्लाह ने सारी नेमतें दे दी, तो अब करना क्या चाहिए कि आयत नंबर 9 में बताया जा रहा है फ़अम्मल यतीमा फ़ला तक़हर, तो जहाँ तक यतीम का ताल्लुक है फ़ला तक़हर, उसको कहते हैं कि तू उस पर कहर ना करना, यानी कि सख्ती ना करना, या जो है ना दबाव ना डालना, यानी कि दबाव ना डालना। कहर किसी जो है ज़बरदस्ती को कमज़ोर पाके, यानी कि ज़बरदस्त को कमज़ोर पाके दबाने के लिए भी आता है कि कोई बोल ना सके, ना उसको क्या है बोल ना सके हिल ना सके। बाज़ औक़ात लोग किसी की मदद जो है करते हैं या किसी के काम आते हैं तो क्या करते हैं कि उसको पूरा का पूरा अपने कंट्रोल में लेना चाहते हैं कि वो अपनी मर्ज़ी से सांस भी ना ले सके, कोई डिसीज़न ना ले सके, कुछ ना कर सके। अपने इरादे और ख्वाहिश से वो फिर अपनी हर बात में पाबंद हो उसका यानी किसका, कि जिसको वो मदद कर रहा है, जिसकी वो मदद करके। दबाव डालना किसको, जैसे हम अपने करीबी रिश्तेदार को कुछ देते हैं, कुछ भी देते हैं, तो या फिर हम उनसे क्या चाहते हैं कि फिर ये हमारे जो है ना पंजे में रहे, ये हमारे जो है ना दबाव में रहे, ये हर वो काम करे जो हम चाहते हैं, और वो ना करे जो हमारी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ है या हमारे जो है ना मफादात के ख़िलाफ़ है। काम ना करे
تو ایسا کرنا درست نہیں ہے، کام نہ کرے تو ایسا کرنا کیا ہے، درست نہیں ہے۔ قرآن میں بتایا جا رہی ہے ایسا کرنا درست نہیں ہے، کسی کی مدد کرے تو اس کو ہم دباؤ میں نہیں لا سکتے، یعنی کہ ہمارا فرض کیا ہے کہ ضرورت مندوں کو دے کے فارغ ہو جائیں، یعنی اس کو بھول جائیں، اس کے بعد کیونکہ ہم اللہ کے خاطر کرتے ہیں تو اس کو بھول جائیں، اس کو غلام بنا لینا، یہ اس پر کیا ہے، وہ اپنی مرضی چلانا، اس میں مرضی چلانا، اپنی مرضی سے اپنے جو ہے مطابق موڑنا، یہ درست نہیں ہے، یہ کیا ہے، درست نہیں ہے۔ تو آیت نمبر اس میں کہا جا رہا ہے کہ فَمَّ الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، تو رہا یتیم پس نہیں آپ سختی کیجئے اس پر، یعنی کہ تقہر کا مطلب اس کو کیا ہے، مرکوب مارنا پیٹنا نہیں ہے، کیونکہ تربیت کرنے کے لیے یتیم کی بعض اوقات اس کو ڈانٹنا بھی پڑتا ہے، کہ تربیت کرنے کے لیے یتیم کو ڈانٹ ٹپٹ بھی کرنا پڑتا ہے، یعنی تقہر، اس کو دباؤ میں نہ رکھو، اس کو کنٹرول نہ کرو۔ تو آیت نمبر 10 میں تک سوالی کا تعلق ہے، اس کو جھڑکو مت، جہاں تک سوالی کا تعلق ہے اس کو جھڑکو مت، یعنی کہ نہرا سے نہر ینہرو سے کیا ہے، جھڑکنا، اس کا معنی کیا ہے، جھڑکنا۔ آیت نمبر 11 میں وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، یعنی کہ اور رہا سوالی۔ آیت نمبر 10 میں کہا جا رہا ہے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، کہ اور رہا سوالی پس نہ آپ جھڑکیے اسے، تو اسی پہ کہا جا رہا ہے کہ نہرا ینہرو کو کیا بولتے ہیں، کا معنی کیا ہے، جھڑکنا ہے۔ تو آیت نمبر 11 میں کیا کہا جا رہا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور جہاں تک اپنے رب کی نعمتیں کا تعلق ہے تو فحدث، اس کو کیا ہے، بیان کرو۔ نعمت کیا کیا تھی، نعمتیں کیا کیا ملی تھی، نبوت ملی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعمتیں کیا کیا، نبوت ملی تھی، قرآن ملی ہے، ہدایت ملی تھی، خاص طور پر ان نعمتوں پیچھے کے پارے میں آ چکا ہے۔ آیت نمبر 6 میں کہا جا رہا ہے کہ علم یجد کا یتیمن فاوا، یعنی کہ یتیم کی حالت میں جو ہے نا پناہ، یتیم کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کیا تھی، پناہ دی۔ پھر دلال کی حالت میں دولن جو ہے وجد کا دولن فہدا، تو دلال کی حالت میں کیا کیا، دلال کی حالت میں ہدایت دی، اور عیالداری کی حالت میں یعنی کہ بولا جا رہا ہے کہ وجد کا عائلن فاغنا، یعنی کہ عیال کی حالت میں کیا کیا، گنا دی، یعنی کہ غنی کر دیا۔ تو اب کیا کریں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ نے دیا ہے فحدث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو آگے بیان کریں، اور آپ اس کو دوسرے سے شیئر کریں، باتیں کریں اس کے بارے میں، اس کو آگے تقسیم کریں، یعنی کہ آپ کو نبوت دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی ذمہ داری کو جو ہے نا نبھا کر لوگوں کو ہدایت دینے کا کام کرے۔ اسی طرح قرآن دیا تو اس کی تعلیم آگے دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یتیمی سے پناہ دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بے سہاروں کی مدد کریں، آپ بھی کیا کریں، آپ بھی بے سہاروں کی مدد کریں۔ اسی طرح جو مال و دولت اللہ نے دیا تو اس میں دوسروں کو بھی شریک کریں، وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، یعنی کہ تحدیث کا مطلب ہے کہ زبان سے بات کرنا، تو زبان سے بات کرنے میں کیا چیز آتی ہے، زبان سے بات کرنے میں کیا چیز آتی ہے کہ ان نعمتوں کو جو ہے زبانی بھی شکریہ ادا کریں، ان نعمتوں کا، یعنی کہ زبان سے بھی شکریہ ادا کریں، ان نعمتوں کا شکر کریں، یعنی کہ تحدث نعمت، کہ انسان کو جو ملا ہے اس کی قدر بھی کرے اور ذکر بھی کرے، اور وہ نعمت ظاہر بھی ہو، یعنی کیا فرض بنتا ہے، یعنی کہ نعمتوں کو آگے پہنچائیں، اس کا ذکر کریں اور اس کا شکر ادا کریں۔ جیسے ایک بار کہا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گندے میلے کپڑے میں ایک آدمی آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تمہارے پاس مال نہیں ہے، تو اس نے کہا میرے پاس سب کچھ ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس کے پاس سب کچھ ہے، جسے اللہ نے سب کچھ دیا، اسے چاہیے کہ اس کا اثر جو ہے نا اس کے جسم پر نظر آئے، اس کا اثر کیا ہے، اس کے جسم پر نظر آئے۔ آیت نمبر 11 میں کیا بولا، وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور لیکن اپنے رب کی نعمتوں کو بس بیان کیجیے۔ یہاں پر کون سی نعمت کا ذکر کیا جا رہا ہے، یہاں پر کون سی نعمتوں کا ذکر کیا جا رہا ہے، نعمت قرآن کا ذکر کیا، نعمت نبوت، اس کے علاوہ تمام نعمت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کی گئی تھی، جن کا اس صورت میں ذکر ہے، یعنی کہ
जैसे जैसे क्या क्या चीज़ नेमतों का ज़िक्र है। अलम यजिद का यतीमन फ़ावा, यतीम थे लेकिन उनको बेहतरीन तरीके से उनकी परवरिश की गई। वजद का दौलन, और उन्हें हिदायत दी गई। वजद का आइलन फ़अगना, और फिर उन्हें गनी किया, माल भी दिया गया। यानी कि प्रोटेक्शन है यतीमन फ़ावा से, यानी कि यतीमन फ़ावा से प्रोटेक्ट किया गया, उनको संभाला गया, बहुत हिदायत दी गई। तीसरा क्या है, गनी किया, यानी गिना है। इन तीनों में सबसे बड़ी नेमत जिसको अल्लाह सुब्हान व तआला ने खुद भी नेमत कहते हैं, इन तीनों में सबसे बड़ी नेमत कौन सी है, जिसको अल्लाह ताला सुब्हान व तआला भी खुद नेमत कहते हैं, कि ये जो दीन इस्लाम की नेमत है हम सबको मिली है, ये जो दीन इस्लाम की नेमत है हम सबको मिली है, और कुरान की नेमतें हम सबको मिली हैं, इसको क्या करो, आगे बयान करो। जब ये नेमतें हमको, इतनी ये नेमत छोटी नहीं है, हमें दीन इस्लाम की नेमत जो है बहुत सबसे बड़ी नेमत है, जो अल्लाह भी इसको बड़ी नेमतों में शामिल करता है कि ये सबसे बड़ी नेमत है दीन इस्लाम की नेमत, वो और कुरान की नेमत और जो है, तो इसको क्या करना चाहिए, आगे बयान करना चाहिए। दुनियावी नेमतों के ताल्लुक से इंसान को जो भी नेमतें मिली, हर इंसान को मुख्तलिफ नेमतें मिली हैं। तो जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरह तरह की नेमतें मिली थी, तो इसी तरह इंसान पर क्या है, अल्लाह ने बहुत से एहसानात किए हैं, अल्लाह ने इंसानों पर भी बहुत से एहसानात किए हैं। तो इंसान का काम है कि इन नेमतों का जिक्र करें, नेमतों की बातें किया करें। आम तौर पर हम किस चीज़ का जिक्र करते हैं, कि जो नेमतें नहीं मिली वो हमारे जहन पर ज़्यादा छाई रहती हैं और हम उसका गिला शिकवा ज़्यादा करते हैं। यहाँ पर एक पॉजिटिव एटीट्यूड बताया गया है, एक पॉजिटिव बात बताई गई है कि इंसान को जो भी मिले उससे उसका ज़्यादा जिक्र करे बनिस्बत उसके कि जो ना मिले, ठीक है ना। तो इसी तरह कोई इंसान किसी की तरफ से कोई खैर मिले, यानी किसी इंसान की तरफ से भी कोई खैर मिले और भलाई मिली है तो उसका भी जिक्र करे बनिस्बत उसके कि इंसान की क्या है तरफ से कोई तकलीफ़ पहुँचे तो हम उसका सबसे पहले जिक्र करते हैं। लेकिन हमारा रवैया क्या होता है कि किसी की तरफ से कोई खैर हमें पहुँच जाए तो उसका जिक्र हम नहीं करते, लेकिन बहुत बहुत कम करते हैं। लेकिन अगर किसी की तरफ से कोई तकलीफ़ पहुँचे तो उसका चर्चा हम खूब करते हैं। तो करना क्या चाहिए, हमें क्या करें, तो अल्लाह की तरफ से या बंदों की तरफ से होने जो भी हमें भलाई नसीब हो उसका जिक्र ज़्यादा किया करें, ज़्यादा हमें करना चाहिए। यानी नेमतों के ज़िक्र से इंसान को क्या फ़ायदा मिलता है, ये शुक्रगुजारी का एक ज़रिया होता है। ये क्या होता है, शुक्रगुजारी का एक ज़रिया होता है, यानी कि शुक्रगुजारी से इंसान की नेमतों में और इजाफा होता है और बढ़ोतरी होती है। कि जहाँ तक बंदों की जो है एहसानात का ताल्लुक है, कि हदीस है कि जो शख्स लोगों के एहसान का शुक्र नहीं करता, हदीस में आता है कि जो शख्स लोगों के एहसान का शुक्र नहीं करता, तो जैसे शौहर का हो गया, माँ बाप, बहन, भाई या आम इंसानों में से कोई हम पर एहसान करे, तो जो लोगों का शुक्रगुजार नहीं होता वो शख्स अल्लाह का भी शुक्रगुजार नहीं होता। वो शख्स वो अल्लाह का भी शुक्रगुजार नहीं। तो कोई बड़ा हो या छोटा हो, जैसे छोटे बच्चे भी अगर हमारी हेल्प करते तो हम उनको शुक्रिया बोल सकते हैं, जज़ाक अल्लाह बोल सकते हैं। तो चाहे बड़ा हो या छोटा हो, तो हम उसको क्या फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। कोई भी उसका जो है ना शुक्र अदा करना लाजिम है। कोई भी हो, छोटा हो, बड़ा हो, माँ हो, बाप हो, भाई हो, बहन हो, चाहे रिश्तेदार हो, चाहे जो भी हमारी छोटा बच्चा ही क्यों ना हो, हमारी अगर हेल्प करता है तो उसको हमें उसका शुक्र अदा करना चाहिए। शुक्र अदा करना लाजिम है, क्योंकि शुक्र इंसान के लिए मज़ीद यानी कि बहुत नेमतों का दरवाज़ा खोल देती है। शुक्र जो है इंसान के लिए बहुत नेमतों का दरवाज़ा खोल देती है। तो रवायत में आता है कि जो शख्स तुम पर एहसान करे तो चाहिए कि तुम भी उसके एहसान का बदला दो। अगर माली बदला देने की उसकी इस्तिताअत नहीं है, अगर हमारी माली जो है ना बदला देने की इस्तिताअत नहीं है, तो यानी
تو کیا کرنا چاہیے، یعنی کرو کہ لوگوں سے کے سامنے اس کی تعریف کرو. حدیث یعنی کہ بات کرنا، یعنی کہ چاہے بھائی ہو بہن ہو، ہم سب بیٹھتے ہیں ایک ساتھ تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہم کسی کا شکر گزاری یا کسی کی تعریف نہیں کرتے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، دوسروں کی گلے شکوے ضرور کرتے. کہ ہم سب باتیں کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، گلے شکوے زیادہ کرنے لگتے ہیں، یعنی کہ فلاں نے میرے ساتھ ایسا کیا، میرے ساتھ اس نے ایسا کیا. اس سے کیا ہوتا ہے کہ خود بھی دکھی ہوتے ہیں، خود بھی تکلیف میں ہوتے ہیں، اور دوسروں کو بھی جو ہے نا سنا کے کرتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں. تو اس کے اپوزٹ ہمیں کرنا چاہیے، اس کے برعکس کرنا چاہیے کہ ہمیں یہ نعمت ملتی ہے تو یہ بھی رب کا ہی احسان ہوتا ہے. یعنی کہ کسی بندے کی طرف سے بھی جو نعمت ملتی ہے وہ بھی اللہ کا ہی احسان ہوتا ہے. یعنی کہ دوسروں کے بارے میں غیبت نہ کریں، بلکہ اس کے کیے ہوئے کی خیر اور بھلائی کی کیا ہے چرچا کریں. کیونکہ جس نے لوگوں کے مجمع میں اس کی ثنا یعنی اور تعریف کی، ثنا کی یعنی کہ ہم اس کی تعریف کی، تو اس نے کیا کیا، شکر گزاری کا حق ادا کر دیا. اس نے شکر گزاری کا حق ادا کیا. تو ہر نعمتوں کا شکر مختلف طریقہ، ہر نعمتوں کا شکر کا نا مختلف طریقہ ہوتا ہے. یعنی کہ مالی نعمت کا شکر کیسے ہوتا ہے کہ زکوٰۃ دے کر، خود بھی زکوٰۃ بھی دے کر اور خود اپنے اوپر بھی خرچ کر کے یعنی کہ اما بنعمت ربک فحدث. یعنی کہ جیسے وہاں پہ آیا تھا نا، ایک حدیث میں آیا تھا کہ میں یہ بھی آتا ہے، حدیث میں آیا تھا کہ ایک آدمی کا جو حال خراب تھا تو اس نے کپڑے گندے میلے کو چلے پہنے تھے، اس کے پاس سب کچھ ہوتے ہوئے. تو ایسا بھی ہمیں نہیں کرنا، ہمیں اپنے اوپر بھی خرچ کرنا. یعنی شکر گزاری صرف یہ نہیں ہے کہ صرف صدقہ زکوٰۃ کریں، بلکہ شکر گزاری یہ بھی ہے کہ وہ اپنی ذات پر بھی خرچ کریں. یعنی کہ سورہ دوحہ کے شروع سے آخر تک ہر آیت میں جو ہے نا یہ آخر یعنی سورہ دوحہ کی ایک آیت سے لے کر کے 11 آیت تک جو بھی نا اس میں اللہ کا نا تکبیر کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اس صورت میں خطاب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، لیکن ظاہر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے کیا تھے، رول ماڈل تھے. ہم سب کے لیے کیا تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم رول ماڈل تھے. ہم ایک نمونہ تھے ہم سب کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعصب سے ہم سب کے لیے بھی یہ ایک سبق ہے کہ جب ہم دین کے راستے پر آتے ہیں تو مختلف کیا ہے نا مشکلات بھی آتی ہیں. بہت بار بہت ہیلپ فل ہوتا ہے، بہت بار بہت ہوپ فل ہوتا ہے انسان کی، بہت سی چیز سوچتا ہے کہ بس اب یہ ہو جائے گا. لیکن انسان اور بعض اوقات کیا ہوتا ہے، بہت بار کیا ہوتا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ سب کچھ رک گیا ہو، یعنی کہ کچھ ہو ہی نہیں رہا، تو ہر چیز ٹھہر گئی ہو، یعنی کہ سٹک ہو گئی ہے. تو پھر اس وقت انسان کو شیطان وسوسے ڈالنے لگتا ہے کہ اللہ ناراض ہو گیا تم سے، اگر وہ تمہارے ساتھ ہوتا تو تمہارا یہ کام نہ رکتا، مشکل نہ پیش آتی. اس پر کیا تسلی ہے، اس پر یہ تسلی ہے، کیا تسلی دی جا رہی ہے کہ رب ما ودعک ربک وما قلی، کہ نہیں چھوڑتا آپ کو آپ کا رب، آپ کے رب نے نہیں چھوڑا آپ کو آپ کے رب نے، اور نہ وہ ناراض ہوا کسی بھی ایسی چیز کا رک جانا جس کا تمہیں انتظار ہے. اس میں بھی اللہ کی حکمت ہے، اس میں بھی ہم سب کے لیے بھلائی ہے. اور پھر کتنی امید دلائی گئی ہے. پھر چوتھی آیت میں کیا بولا جائے، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، یا اور یقین آخرت بہتر ہے، یقین کریں یقیناً آخرت بہتر ہے آپ کے لیے پہلی دنیا سے. کیا بولا جا رہا ہے، یقیناً کہ پہلے دور سے پچھلا دور زیادہ اچھا آئے گا. یعنی کہ جیسے بولا جا رہا ہے وَلَسَوْفَ يُؤْتِكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اور یقیناً ان قریب عطا کرے گا آپ کو رب آپ کا تو آپ راضی ہو جائیں گے، یعنی خوش ہو جائیں گے اس سے. انسان دین کی نعمت، دین کی ترقی، دین کا جو انعام ہے دنیا اور آخرت میں، جو دین کا فائدہ ہے وقتی طور پر ہمیں نہیں دکھتا، اتنا کام کیا، اتنی محنت کی، اس کا کوئی اجر نظر نہیں آتا، اس کا کوئی نتیجہ نظر نہیں آتا. یوں لگتا ہے کہ جیسے کچھ بھی نہ کیا ہو. یعنی کہ اس کی تسلی دی جا رہی ہے کہ نہیں، بعد میں اس کے تمہیں پھل دیکھتے رہو گے. بعد میں کیا ہے، اس کے تم پھل دیکھتے رہو گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو ہے نا صحابہ اکرام نے کہاں تک دین کو پہنچایا، کہاں تک. حضرت ابو بکر کے دور سے لے کر کے آخری دور تک
آخری دور تک وہ سارا کچھ اپنے حق میں جو ہے نا صدقائے جاریہ ہے. جتنے صحابہ اکرام نے جو کچھ کیا وہ سب ثواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تابعین تھے، جو تابعین نے کیا، آج جو کچھ ہم سب بھی کر رہے ہیں تو اس کا بھی ایک حصہ کس کو جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جائے گا، کیونکہ آغاز شروعات کہاں سے ہوئی تھی؟ وہاں سے ہوا تھا. تو پھر یہ ساری نیکی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حصے میں بھی آئے گی. تو یہ ساری نیکی کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، یعنی کہ وَلَسَوْفَ يُؤْتِكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، سوف یؤتیک ربک فترضیٰ، کہ کیسے خوش ہوئے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مزید یعنی کہ بہت مقامات پر درجات دیے اللہ نے ان کو بہت سارے موقعات پہ مزید نعمتیں دی، درجات دیے. حوض کوثر دیا، جیسے اِنَّا میں نَاتِنَا کل کوثر دیا ہم نے، عطا کیا ہم نے آپ کو کوثر کا انعام دیا. یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ کیا ہے؟ خوشخبری ہیں آگے کی. یعنی کہ مکہ میں یہ سب کچھ ابھی ہوا نہیں تھا، لیکن پہلے سے تسلی دے دی گئی کہ وہ وقت تھا جو انتہائی مشکلات تھیں، اور بہت سی جو ہے نا مشکلات آ رہی ہوتی ہیں. کہاں کہنا فکر نہ کرے، کہا گیا کہ فکر نہ کریں، اس لیے اس میں تسلی دی جا رہی کہ وَلَسَوْفَ يُؤْتِكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. اور پھر مزید تسلی ہے. کیا ماضی میں یہ اور یہ نہیں ہو چکا، ان کو بتا کر وہ تسلی دی جا رہی. تو ایسے مشکلیں جو ہے نا مشکلیں نہیں تھی تم پر ایسی جتنی بھی مشکلیں تھیں تم پر نہیں تھی. تو کیا اللہ نے تمہیں ان مشکلوں سے نہیں نکالا؟ وہ مشکلات صرف مادی مشکلات نہیں بلکہ روحانی مشکلات بھی ہیں. یعنی کہ روحانی مشکلات کیا ہیں؟ روحانی مشکلات کیا ہے کہ وَوَجَدْكَ ضَالًّا فَهَدَىٰ، یعنی کہ انسان بھٹکتا پھرتا ہے. کیا غلطی کیا، کیا کچھ غلطی ہو جاتی ہے، کوئی بھی ہم غلط کام کر دیتے تو کیا کروں نہ کروں، اور اللہ کی ہدایت کا انتظام کر دے. اللہ کیا ہے؟ ہدایت کا انتظام کر دے. تو کیا ہوگا کہ الم یجد کا یتیمن فآویٰ، تو اللہ نے ان کی ہدایت کا انتظام کیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی بہترین طریقے سے ان کی پرورش کی تھی. تو دنیاوی اور مادی ضروریات بھی پوری کر دے. تو انسان کو کیا کرنا چاہیے کہ اپنا اخلاق بہتر بنانا چاہیے. اپنا اخلاق کیا کرنا چاہیے؟ بہتر بنانا چاہیے. یتیم یعنی معاشرے کے وہ لوگ جو بے سہارا ہیں، جن کو کوئی پیچھے پوچھنے والا نہ ہو، جن کو کوئی عزت دینے والا نہ ہو. ان کی خیر اور بھلائی اور فلاح کے لیے کام کریں، اور جو ہے نا سائل کو نہ جھڑکیں. سائل اس میں آیت نمبر 8 میں بتایا کہ وجد کا آیت نمبر 10 میں بتایا گیا ہے کہ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور رہا سوالی پس نہ آپ جھڑکیے اسے بھلائی اور کیا ہے مادی چیزیں مانگنے والا، یعنی کہ جھڑکے، یعنی کہ سائل سے مراد کوئی مادی چیز مانگنے والا نہ ہو، یعنی کوئی ضرورت کی چیز مانگنے والا نہیں، یا کوئی علم سوال بھی پوچھنے والا ہو سکتا ہے، کہ دین کا سوال پوچھنے والا بھی ہو سکتا ہے. کہ ابو موسیٰ اشعری رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ آپ سے کے پاس کوئی بھی سائل آتا ہے تو کوئی اپنی ضرورات کو بیان کرتا ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے کہتے کہ تم بھی جو ہے نا سفارش کرو، تمہیں بھی اجر ملے گا. اور اپنے پیغمبر کے زبان سے اللہ جو چاہے گا وہ بلوا دیتا ہے، وہ بتا دیتا ہے، وہ پہنچوا دیتا ہے. حضرت ابوبکر عبد الرحمن کہتے ہیں کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ بعض دفعہ کوئی سائل میرے پیچھے آ کھڑا ہوتا ہے جسے دینے کے لیے میرے پاس کچھ نہیں ہوتا، تو میں کیا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر بکری کے جلے ہوئے کھر کے علاوہ کچھ بھی نہ ہو تو تم وہ کھر بھی دے دو، یعنی کہ معمولی سی چیز دے دو، لیکن خالی ہاتھ نہ جانے دو. لیکن کیا کرو؟ خالی ہاتھ نہ جانے دو، ان کو نہ جھڑکو. تو ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایسے شخص کی خبر نہ دوں جو سب سے بدتر ہے؟ سب سے بدتر کون شخص ہے؟ فرمایا وہ شخص جو اللہ کے نام پر مانگے اور اسے کچھ نہ دے. وہ نام سوالی کیا کرتا ہے؟ اللہ کے نام پہ دے دو. تو اللہ کے نام پہ مانگے اور اسے کچھ نہ دے، وہ کہے کہ وہ کیا ہے معاف کر دے، وہ
वो जा बाबा मुझे मुआफ़ कर दे, ऐसे बोल दिया। यानी कि खाने पीने की अगर चीज़ हो तो वो भी दे दे, कोई भी चीज़ हो आप दे दे। यानी कि तरीका है ना कि जब ये कहा गया है कि मत झिड़को, मत भेजो ऐसे ही, मत खाली हाथ भेजो, तो फिर कोई और तरीका सोच ले। यानी कि जब कोई कई दफ़ा वाकई कुछ ना हो तो अच्छी नसीहत ही कर दे, कि प्यार से बात कर ले, क्योंकि उनको हर कोई डांटता है फिरता है, कोई मोहब्बत से बात भी नहीं करता। तो एक मोहब्बत से बात करना क्या है, एक सदका है। बात करना, उन्हें क्या है बता देना, उनसे बात करना प्यार से, ये सदका हो जाएगा। उसके साथ ये करना, डांट डपट करने के बजाय क्या है, बेजारी दिखाना, इसका कोई जवाब नहीं है किसी भी तरह ये सिर्फ शॉर्टकट है, जान छुड़ाना है। यानी कि फिर नेमतों का जिक्र करें। बहुत से लोग नेमतों की वैल्यू नहीं करते, शिकवे बहुत करते हैं, लेकिन जो मिला है उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं होती। ख़ास तौर पर जो दीन की नेमत है उसके जो फ़ायदे हुए हैं उसका जिक्र करें। यानी कि रिवायत में आता है, क्या आता है, रियाकारी में क्या होता है, रियाकारी ऐसा नहीं कि बताना है तो रियाकारी में करना है। रियाकारी में क्या होता है कि अपनी तारीफ़ चाहना, और तहद्दी से नेमत में क्या होता है कि जो है ना शुक्रगुजारी से ज़िक्र करना, ताकि दूसरों को भी शौक़ आए। उनके इन दोनों में फ़र्क है। एक काम करते हैं कि मुझे ये भी आता है वो भी आता है, मतलब सीखती हूँ, तो दिस इज़ रॉन्ग वे, ये बिल्कुल गलत तरीका है कि आप ये कहें कि उससे हमें ये जो है ना ये फ़ायदा पहुँचा है, ये काम करने से हमें ये फ़ायदा पहुँचा है, तो उससे क्या होगा कि दूसरे लोगों को भी शौक़ आएगा। जो नहीं करेंगे या यानी कि हदीस का मतलब ही यही होता है कि अपने आप जो है ना, आपको जो दीन मिला है, जो नबुवत मिली है, जो दीन मिली है, जो कुरान मिली है, जो नबूवत मिली है, उसकी क्या करें, चर्चा करें, बातें करें, उसके बारे में बताएं, इसको दूसरों तक पहुंचाएं। ये है उसका शुक्र अदा करना। ये क्या है, उसका शुक्र अदा करना। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी और दोहा की जो है तफसीर मुकम्मल हो चुकी है। बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा, और एक फैमिली की तरह एक दूसरे तक शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि ये सारी बातें जो हम बारीक सी चीज़ों को हम ध्यान और तवज्जो नहीं देते हैं, तो जैसे हम अमल भी नहीं कर पाते, हमें इसके बारे में अगर पता नहीं रहता है तो, क्योंकि कुरान की हर आयत में हम लोगों के लिए एक बहुत बारीक, बहुत मतलब बड़ी जो है ना हम सब के लिए, हम लोगों के लिए बहुत ही हिदायत के लिए, एक आयत में हम सब की हिदायत के काम के लिए हम इसमें अल्लाह ताला ने पैगाम भेजा है। तो इसको बहुत से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, और अब अपने ज़िंदगी में हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की ज़रूरत है कि इसमें कितनी खूबसूरत सी बात अल्लाह ताला कुरान में बताता है, कि जब हम कुरान की मीनिंग समझते हैं, उसका मतलब समझते हैं, तो हमें समझ में आता है कि अल्लाह ताला कितनी खूबसूरती से इंसान को, अगर ये सब सारी चीज़ों को हम फॉलो करने लगे, तो कि अच्छे इंसान, एक नरम दिल इंसान, एक बहुत ही मोहब्बत और शफ़क़त से हम करने वाले हर काम को बनने वाले इंसान बन जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और अल्लाह को हर वो काम पसंद है जो नरमी से किया जाए, नरमी के साथ किया जाए। तो अल्लाह ताला ने कितनी सारी नेमतें हम सबको दे रखी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो उन नेमतों का हमें सबको शुक्र अदा करना चाहिए। हर दुनिया की नेमतों तो दी ही है, दीन की नेमत दी है, हम हमारे जिस्म को इतना अच्छा बनाया है। अगर एक औज़ा के बारे में कभी हम शुक्र रोज़ अदा करें तो भी हम शुक्र अदा उसका नहीं कर सकते, क्योंकि एक औज़ा भी अगर ख़राब हो जाए तो उसकी कितनी परेशानी होती है, जिसके साथ होता है उसको बिल्कुल पता होता है कि कितनी मुश्किल कम है। अगर एक बॉडी का एक पार्ट भी को भी इंजरी हो जाती है, कुछ भी हो जाता है, जल जाता है, या फिर एक्सीडेंट हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, तो फिर हमको बहुत मतलब वो चीज़ हम दोबारा वैसी असली चीज़ हमें मिलती भी नहीं है, और उसके लिए मतलब जब तक ज़िंदगी रहती तब तक उसके साथ झेलना भी पड़ता है। तो अल्लाह का हमें करोड़ों एहसान और उनका शुक्र अदा करना चाहिए। और शुक्र, अगर इल्म की नेमत अल्लाह ने दी है तो उसे दूसरों तक भी पहुँचाना चाहिए। ये भी एक बहुत बड़ा सदक़ा, और जब तक ये चलता रहेगा तब तक हम लोगों की भी खाते में इंशाअल्लाह ताला इसका जो है अजर इंशाअल्लाह ताला हम लोगों की भी इसमें लिखा जाएगा। तो चलिए अब दुआ पढ़ लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।